बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि लाहौर के बड़े हस्पताल गंगाराम का हाल बेहाल। जनाबे आला अद्वियात बाहर से मंगवाई जाती हैं जबकि ऑपरेशन के भी पैसे लिए जाते हैं। मरीजों की निगरान वजीर आला को शिकायत। मोहसिन नकवी गुस्से से लाल पीले, ये क्या हो रहा है? एमएस को झाड़ पिला दी। मरीज को ऑपरेशन के पैसे वापस करने का हुक्म दिया गया। तहकीकात के लिए इंक्वायरी लगा दी। अस्पताल में गलीज तरीन वॉशरूम, गंदगी के ढेर, सफाई के नाकिस इंतजामात। एमएस के लिए आखिरी वार्निंग। निगरान वजीर आला ने कहा, अभी जा रहा हूँ, फिर आऊँगा, अचानक चेकिंग करूँगा। दूसरी जानिब सर्दी की फिक्र ना धुंध का डर, आवाम की खिदमत के लिए नींद भी हराम। मौसम स्पीड की डबल स्पीड सर्विसेज अस्पताल जा पहुँचे। तामीराती कामों पर ब्रीफिंग। एमडी वासा को निकासी आब का निज़ाम बदलने का हुक्म। ड्रेनेज के लिए नए पाइप बिछाने की हदायत। पानी की फौरी निकासी के लिए पंपिंग स्टेशन बनेगा। जबकि मोहसिन नकवी की मजदूरों से भी मुलाकात। रात 2 बजे तक काम करने वालों की तारीफ, शाबाश दी। सूबाई गुजरा सेक्रेटरी हाउसिंग, सेक्रेटरी मवासलात भी इस मौका पर मौजूद थे। लाहौर के थानों की अपग्रेडेशन का वीएन। पंजाब पुलिस भी वजीर आला के नक्शे कदम पर। 31 दिसंबर तक तमाम थाने स्पेशल इनिशिएटिव स्टेशंस में तब्दील कर दिए जाएंगे। डीआईजी ऑपरेशंस कहते हैं कि थाने आने वालों को हर मुमकिन सहूलत फ्राहम की जाएगी। और के टोटल 84 पुलिस स्टेशंस हैं और उन 84 पुलिस स्टेशंस को हम तमाम को सिप्स में बदल रहे हैं। इट्स नॉट लाइक कि सिप्स जो है वो फेजेस में जा रहा है। ये एक वक्त में ही पंजाब के तमाम और लाहौर के 84 पुलिस स्टेशन सिप में चेंज हो रहे हैं। इनके तमाम के लिए 31 दिसंबर को हमने वो एक कट ऑफ टाइम, कट ऑफ डेट रखी हुई है। और इंशाअल्लाह ताला अल्लाह के फजल करम से जो एक सीएम साहब का विजन है और जिस तरीके से आईजी साहब ने उस विजन को एक प्रैक्टिकली मैनिफेस्ट कर रहे हैं और जिस तरह से सीसीपी साहब हमें बता रहे हैं, हम इंशाअल्लाह ताला इसको 31 दिसंबर तक मुकम्मल कर लेंगे। आज जब हम बात कर रहे हैं तो इस वक्त तक हमारे सिप के जो हमारे आउट ऑफ 84 62 पुलिस स्टेशन जो हैं वो 100% कंप्लीट हैं। और हमारे पास अभी स्टिल वी हैव गुड्स 3 to 4 days। और हमारा ये है कि हमने आपस में जो सारा किया है कि बाय 30 दिसंबर हम इंशाअल्लाह ताला तमाम के तमाम सिप्स के जो प्रोटोकॉल्स हैं उसमें हमारी क्यूमेटिक मशीन्स हैं, उसमें हमारे आईटी की गैजेटरी है, उसमें हमारी एलईडीज़ हैं, उसमें हमारा उसका एक ओवरऑल उसकी लुक जो है वो तब्दील करनी है, फ्रेंडली लुक देनी है, कॉरपोरेट लुक देनी है। डेडलाइन में 3 दिन बाकी। ग्लोबल विलेज वॉक एंड शॉप एरिना सेंटर ऑपरेशनल क्यों ना हुआ? वजीर आला पंजाब एलडीए और सीबीडी हुक्काम पर बरस पड़े। सख्त नाराजगी का इजहार। जौहर टाउन में ग्लोबल विलेज 130 कैनाल पर बनाया गया है। इन्वेस्टर्स समिट में वजीर आला ने 31 दिसंबर का टाइम दिया था। पंजाब मोहसिन नकवी की सरबराही में ऐवान वजीर आला में ग्लोबल विलेज मंसूबे पर अहम इजलास हुआ, जिसमें महकमा हाउसिंग और एलडीए समेत सीबीडी के हुकाम भी मौजूद थे। इजलास में वजीर आला पंजाब मोहसिन नकवी को ग्लोबल विलेज मंसूबे पर ब्रीफिंग दी गई, लेकिन वजीर आला पंजाब ब्रीफिंग पर मुतमईन नहीं हुए और मंसूबे की डेडलाइन खत्म होने के बावजूद ऑपरेशनल न होने पर बरहम हुए। जौहर टाउन में कायम ग्लोबल विलेज 130 कैनाल पर बनाया गया है, जहाँ बैनुल अक़वामी सरमायाकारी के मुतअद्दिद मौक़े मौजूद हैं और वजीर आला पंजाब मोहसिन नकवी ने मंसूबे को ऑपरेशनल करने के लिए 31 दिसंबर की डेडलाइन दी थी, लेकिन इस मंसूबा अभी तक नामुकम्मल है। लाहौर पर धुंध की चादर तन गई। मोटरवे M2 लाहौर से शेखुपुरा तक बंद कर दी गई, जबकि लाहौर सियालकोट मोटरवे M11 भी ट्रैफिक के लिए बंद है। मोटरवे M3 फैजपुर से जड़ावाला धुंध के बायस बंद कर दी गई। ताज़ा तरीन सूरत हाल जान लेते हैं वक्कास अहमद से। जी वक्कास, आगाह कीजिएगा। बिल्कुल शदीद धुंध के बायस मोटरवेज़ को लाहौर से तकरीबन आज 4:30 बजे करीब बंद कर दिया गया था। सबसे पहले M11 को लाहौर सियालकोट मोटरवे को बंद किया गया था 4:30 पर। उसके थोड़ी देर बाद M2 को लाहौर से शेखपुरा तक भी ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया गया था, क्योंकि विजिबिलिटी जो थी वह मुख्तलिफ मकामात पर सिफर हो चुकी थी। आज दिन भर जो थी वो शदीद धुंध रही। 12 बजे के बाद जो थी मोटरवेज़ गुज़िश्ता रात की बंद हुई, दोबारा ट्रैफिक के लिए खोली गई थी, लेकिन 3-4 घंटे खुली रहने के बाद दोबारा से जो विजिबिलिटी थी वो मुख्तलिफ मकामात पर सिफर हुई, जिसके बाद दोबारा से मोटरवेज़ को बंद कर दिया गया। इस हवाले से ट्रैफिक पुलिस का कहना है कि अगर तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है सफ़र करना रात के औकात में या शाम के औकात में, तो शहरियों को चाहिए कि वो जीटी रोड पर तरजीह दें सफ़र को, और उस दौरान भी फोग लाइट्स का इस्तेमाल करें, अपनी स्पीड स्लो रखें और धुंध में एहतियात बरतें ताकि किसी किस्म का हादसा पेश ना आए। मोटरवे पुलिस का ये भी कहना है कि महकमा मौसमियात की तरफ से जो उन्हें मालूमात मौसूल हुई हैं उनके मुताबिक
آئندہ چند روز تک پنجاب کے جو میدانی علاقے ہیں وہ شدید دھند کی لپیٹ میں رہیں گے، جس کی وجہ سے موٹر ویز پر سفر جو ہے وہ تعطل کا شکار ہو سکتا ہے۔ اس لیے انہوں نے ایسے افراد کو جو کہ سفر کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں ان سے یہ درخواست کی ہے کہ گھر سے نکلنے کے پہلے موٹر وے پر جو فوگ کا سٹیٹس ہے وہ چیک کریں، ویدر کنڈیشن چیک کریں۔ جی ٹھیک ہے وقاص، بہت شکریہ آپ کا۔ لاہور ایئرپورٹ کے اطراف میں شدید دھند کے باعث رن وے پر حد نگاہ 20 میٹر ریکارڈ کی گئی۔ لاہور ایئرپورٹ پر فلائٹ شیڈول شدید متاثر، لاہور آنے جانے والی ملکی اور غیر ملکی 3 پروازیں منسوخ کر دی گئی ہیں۔ متعدد تاخیر کا شکار 2 پروازوں کا رخ تبدیل کر دیا گیا ہے۔ لاہور سے کراچی جانے والی PIA کی پرواز PK 305 منسوخ کر دی گئی، جبکہ گوانگزو سے لاہور آنے والی چائنا صدرن کی پرواز CZ 6037 منسوخ کی گئی۔ لاہور سے چائنا جانے والی پرواز CZ 6038 منسوخ کر دی گئی ہے۔ لاہور سے ابوظہبی جانے والی پرواز PK 263 منسوخ کر دی گئی۔ دبئی سے لاہور آنے والی پرواز PK 204 کا رخ اسلام آباد موڑ دیا گیا۔ لاہور آنے والی پرواز 9P 846 کا رخ واپس کراچی کی طرف موڑ دیا گیا، جبکہ دبئی سے لاہور آنے والی ایئر بلو کی پرواز PA 411 17 گھنٹے تاخیر کا شکار رہی۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں، سردی اور اسموگ کی شدت میں اضافہ، اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ نے چھٹیاں 1 ہفتہ مزید بڑھانے پر غور شروع کر دیا۔ اسکولوں میں چھٹیاں بڑھانے کا حتمی فیصلہ وزیر اعلیٰ پنجاب یکم جنوری کو اسموگ کی صورتحال کا جائزہ لینے کے بعد کریں گے۔ اور اسموگ بڑھنے کے باعث اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ نے 1 ہفتہ مزید چھٹیاں بڑھانے پر غور شروع کر دیا۔ والدین نے بھی سردی کی شدت میں اضافے کے باعث 1 ہفتہ چھٹیاں بڑھانے کا مطالبہ کر دیا۔ والدین کا کہنا ہے کہ جنوری میں مزید سردی بڑھنے کا امکان ہے۔ بیشتر پرائیویٹ اسکولوں نے پہلے ہی 1 ہفتہ زائد چھٹیاں دے رکھی ہیں۔ والدین کا مزید کہنا ہے کہ پرائیویٹ اسکول 8 جنوری سے کھل رہے ہیں، سرکاری اسکولوں کی چھٹیاں بھی 7 جنوری تک بڑھائی جائیں۔ محکمہ تعلیم کا کہنا ہے کہ چھٹیاں بڑھانے یا نہ بڑھانے کا فیصلہ حکومت کی مشاورت کے بعد کیا جائے گا۔ ذرائع کے مطابق وزیر اعلیٰ پنجاب 1 جنوری کو اسموگ کی صورتحال کا جائزہ لیں گے۔ محکمہ خزانہ نے گاڑیوں کی خریداری کا بجٹ روک دیا، تمام غیر ترقیاتی اسکیموں کی سپلیمنٹری گرانٹ بھی روکنا شروع کر دی گئی۔ خزانہ پنجاب نے گاڑیوں کی خریداری کا بجٹ روک دیا۔ محکمہ خزانہ نے IMF کی شرائط پر تمام غیر ترقیاتی اسکیموں کی سپلیمنٹری گرانٹ بھی روکنا شروع کر دی۔ محکمہ خزانہ صرف ترقیاتی اسکیموں کی سپلیمنٹری گرانٹ جاری کر رہا ہے۔ صوبائی محکمہ خزانہ کا کہنا ہے کہ تمام قسم کے خرچے کم کیے جا رہے ہیں اور صرف جاری اسکیموں کا ہی بجٹ جاری کیا جا رہا ہے۔ محکمہ خزانہ کے مطابق جنوری کے آخر میں IMF کا آڈٹ بھی ہے، اس لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ پنجاب فارمیسی کونسل نے فیسوں کی نئی شرح جاری کر دی۔ فارمیسسٹ کی رجسٹریشن اور تجدید فیس 5000 مقرر، فارمیسی ٹیکنیشین امتحانی فیس 6000 رکھی گئی ہے۔ بک فیس 1000، ویریفیکیشن فیس 1500 روپے ہوگی، جبکہ ڈپلیکیٹ رجسٹریشن فیس 5000 روپے مقرر کی گئی۔ فیسوں کا اطلاق 1 جنوری سے ہوگا۔ فارمیسی کونسل نے فیسوں کی نئی شرط کا باضابطہ نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق فارماسسٹ کی رجسٹریشن فیس 5000 روپے مقرر، فارماسسٹ کی 5 سال کے لیے تجدید فیس 5000، جبکہ فارمیسی اسسٹنٹ کی امتحانی فیس 5000 اور فارمیسی ٹیکنیشین کے لیے امتحانی فیس 6000 روپے مقرر کی گئی۔ بک فیس 1000، ویریفیکیشن فیس 1500 روپے، گڈ اسٹینڈنگ اور ڈپلیکیٹ تجدید فیس 2000 روپے مقرر کی گئی۔ ڈپلیکیٹ رجسٹریشن فیس 5000 روپے، پیپر چیکنگ اور انرولمنٹ فیس 1000 روپے مقرر کی گئی۔ فارمیسی کونسل کی نئی فیسوں کا اطلاق 1 جنوری 2024 سے ہوگا۔ پنجاب فارمیسی کونسل نے 2014 کے بعد فیسوں میں اضافہ کیا ہے۔ لاہور میں ایکسائز کے ناکے کام کر گئے، مالی سال کے پہلے 6 ماہ میں 2 ارب 84 کروڑ کا ٹوکن ٹیکس وصول کر لیا۔ ٹوٹل ریکوری ہدف کا 55% ٹیکس اکٹھا کر کے اگلے مہینے سے ناکہ بندی مزید سخت کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ ایجنسی چودھری محمد آصف کے مطابق نئی گاڑیوں کے رجسٹریشن کی مد میں 1 ارب 63 کروڑ کی فیس وصول کی گئی۔ ٹرانسفر فیس کی مد میں 31 کروڑ روپے خزانے میں جمع ہوئے۔ پہلے 6 ماہ کے دوران لاہور میں 4 ارب 79 کروڑ کا ٹیکس وصول کیا گیا۔ گزشتہ 2 ماہ سے محکمہ ایکسائز نان رجسٹرڈ ٹوکن ٹیکس نہندہ گاڑیوں کے خلاف متحرک ہوا۔ ناکوں پر آگاہی کے ساتھ ساتھ بڑی ڈیفالٹرز گاڑیوں کے چلان اور بند کیا جانے لگا۔ چودھری محمد آصف کا کہنا ہے پہلی بار نان رجسٹرڈ گاڑیوں کو تھانوں میں بند کر کے مقدمات درج کرائے گئے۔ رواں مالی سال میں گزشتہ سال کی نسبت زیادہ ٹیکس وصول کیا جائے گا۔ شہر بھر میں ناکہ بندی ہفتہ وار 2 دن سے بڑھا کر 4 دن کر دی جائے گی۔ لاہور میں انصاف اسکولوں میں جعلی بھرتیوں اور انرولمنٹ کا انکشاف ہوا ہے۔ CU ایجوکیشن لاہور پرویز اختر خان کا نوٹس 28 دسمبر کو انصاف اسکولوں کا ریکارڈ چیک کرنے کے لیے آڈٹ کمیٹی کا اجلاس طلب کر لیا گیا۔
ٹریننگ سے غائب ہزاروں اساتذہ ایجوکیشن اتھارٹیز نے تنخواہ میں 1 روز کی کٹوتی شروع کر دی۔ اساتذہ کی غیر حاضری پر تنخواہ میں کٹوتی کے ساتھ شوکاز نوٹسز بھی جاری کر دیے گئے۔ غیر حاضر اساتذہ کو فوری ایجوکیشن اتھارٹیز کے سربراہان سے رابطہ کرنے کی ہدایت جاری کر دی گئی۔ اساتذہ کو غیر حاضری کی وجوہات کے حوالے سے متعلقہ اتھارٹیز کو فوری طور پر آگاہ کرنا ہوگا۔ بلا وجہ الیکشن ٹریننگ سے چھٹی کرنے والے اساتذہ کو محکمانہ انکوائری کا سامنا کرنا پڑے گا۔ ایجوکیشن اتھارٹیز کا کہنا ہے کہ تمام اساتذہ کے لیے الیکشن ٹریننگ حاصل کرنا لازمی ہے۔ لاہور کے ٹاؤنز میں رجسٹریوں کی مد میں کروڑوں روپے کے ٹیکس میں خرد برد کا معاملہ۔ ایف بی آر کا لاہور کے 9 مختلف ٹاؤنز کا آڈٹ ہر ماہ کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ چیف کمشنر ریجنل ٹیکس آفس لاہور امجد فاروق نے کمشنر ود ہولڈنگ زون حمیرہ مریم کو ریکارڈ کی چھان بین کے احکامات جاری کر دیے ہیں۔ لاہور میں موجود 108 انصاف اسکولوں کا آڈٹ کروایا جائے گا۔ سی او ایجوکیشن لاہور پرویز اختر خان کا کہنا ہے جعلی بھرتیاں کرنے والے افسران کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی۔ انصاف اسکولوں میں داخلوں کا بھی مکمل ریکارڈ چیک ہوگا۔ اسکولوں میں وقت پر نہ آنے والے اساتذہ کا بھی ریکارڈ چیک کیا جائے گا۔ پرویز اختر خان کا کہنا ہے کہ آڈٹ کمیٹی کی میٹنگ کے بعد انصاف اسکولوں کی رپورٹ جاری کی جائے گی۔ صوبہ بھر میں رواں ماہ 7,53,000 سے زائد شہریوں کو ٹریفک قوانین کی خلاف ورزیوں پر چالان کیے گئے۔ ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی پر 3600 سے زائد پولیس اہلکاروں کے بھی چالان کیے۔ ٹاؤنز میں رجسٹریوں کی مد میں کروڑوں روپے کے ٹیکس میں قبلوں کے انکشاف پر ایف بی آر نے لاہور کے 9 مختلف ٹاؤنز کا آڈٹ ہر ماہ کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ چیف کمشنر ریجنل ٹیکس آفس لاہور امجد فاروق نے باقاعدہ ود ہولڈنگ ٹیم کو ہدایت جاری کرتے ہوئے کمشنر ود ہولڈنگ زون حمیرہ مریم کی نگرانی میں ہر ماہ رجسٹریوں کی چھان بین کا حکم دیا گیا۔ لاہور کے تمام ٹاؤنز کا آڈٹ گزشتہ مالی سال سے رواں مالی سال تک سالانہ آڈٹ بھی کیا جائے گا اور آڈٹ میں پراپرٹی فروخت اور خریدنے والوں سے ود ہولڈنگ ٹیکس کی وصولی کا جائزہ بھی لیا جائے گا۔ آر ٹی او لاہور کی جانب سے رواں مالی سال کے کوارٹر میں کروڑوں روپے کے ٹیکس چوری کی نشاندہی کی گئی تھی اور ابتدائی آڈٹ کے دوران ود ہولڈنگ ٹیکس میں کروڑوں روپے کی وصولی سے گراف میں غیر معمولی اضافہ دیکھنے کو ملا ہے۔ لاہور ہائی کورٹ نے مسرت جمشید چیمہ کی 2 ہفتوں کی حفاظتی ضمانت منظور کرنے کی استدعا مسترد کر دی۔ عدالت نے مسرت جمشید چیمہ کی 5 روز تک عبوری حفاظتی ضمانت منظور کر لی ہے۔ درخواست گزار کو مجاز عدالت سے رجوع کرنے کی ہدایت کر دی ہے۔ جسٹس شہرام سرور چودھری نے مسرت جمشید چیمہ کی درخواست پر سماعت کی۔ مسرت جمشید چیمہ اپنے وکیل کے ہمراہ عدالت پیش ہوئیں۔ وکیل درخواست گزار نے کہا کہ پٹیشنز کے کاغذات نامزدگی جمع ہو چکے ہیں، خدشہ ہے سائلہ کو گرفتار کر لیا جائے گا۔ استدعا ہے کہ عدالت 2 ہفتوں کی حفاظتی ضمانت منظور کرنے کا حکم دے۔ جسٹس شہرام سرور چودھری نے وکیل سے مکالمہ کرتے ہوئے کہا جس ماتحت عدالت میں آپ جانا چاہتے ہیں وہ لاہور میں ہی ہے، 2 ہفتوں کی کیسے حفاظتی ضمانت دے دیں؟ وکیل نے جواب دیا درخواست گزار کو گرفتاری کا خدشہ ہے۔ جسٹس شہرام سرور چودھری نے وکیل سے مکالمہ کرتے ہوئے کہا انہیں کوئی خطرہ نہیں، یہاں فلمیں نہ چلائیں۔ پاکستان مسلم لیگ نون کے مرکزی پارلیمانی بورڈ کا 17واں اجلاس لاہور ڈویژن کے 3 اضلاع قصور، شیخ پورہ اور ننکانہ صاحب سے تعلق رکھنے والے امیدواروں کے انٹرویوز کیے گئے۔ پاکستان مسلم لیگ نون کے مرکزی پارلیمانی بورڈ کا 17واں اجلاس منعقد ہوا۔ لاہور ڈویژن کے 3 اضلاع قصور، شیخ پورہ اور ننکانہ صاحب سے تعلق رکھنے والے امیدواروں کے انٹرویوز کیے گئے۔ گزشتہ روز ان اضلاع کے امیدواروں کے انٹرویوز مؤخر کر دیے گئے تھے۔ اسلام آباد سے ٹکٹ کی خواہش مند امیدواروں کے بھی آج ہی انٹرویوز کیے گئے۔ ضلع قصور سے قومی اسمبلی کے 4 اور صوبائی اسمبلی کے 10 حلقوں کے امیدواروں کے انٹرویو مکمل کیے گئے۔ وزیر ہاؤسنگ اور کمشنر لاہور کا شاہدرہ چوک راوی برج توسیع منصوبے اور کنٹرول ایکسیس کوریڈور بند روڈ کا دورہ۔ بند روڈ پیکیج 2 پر تعمیراتی کام کا جائزہ لیا گیا۔ صوبائی وزیر کی شاہدرہ چوک گول چکر اور گرین بیلٹس پر ہارٹی کلچر کاموں میں تیزی لانے کی ہدایت بھی کی گئی ہے۔ وزیر ہاؤسنگ اور کمشنر لاہور ڈی جی ایل ڈی اے نے شاہدرہ چوک راوی برج توسیع منصوبے اور کنٹرولڈ ایکسیس کوریڈور بند روڈ کا دورہ کیا۔ چیف انجینئر ایل ڈی اے اسرار سعید، کانٹریکٹر اور پروجیکٹ ڈائریکٹر نے جاری کاموں پر بریفنگ میں بتایا کہ لاہور سے شیخ پورہ کے اطراف کی سڑکوں اور شیخ پورہ سے گجرانوالہ جانے والی سڑک پر بھی کام تیز کر دیا گیا ہے۔ شاہدرہ چوک پر میٹرو بس اسٹیشن کی بحالی کا کام بھی تیزی سے جاری ہے۔ شدید دھند اور ٹریفک کے دباؤ کی وجہ سے کام کی رفتار متاثر ہو رہی ہے۔ آئی جی پنجاب سے ڈیرہ غازی خان کے سرحدی تھانے وہوا کے ایس ایچ او صادق حسین کی ملاقات۔ ڈاکٹر عثمان انور نے صوبائی سرحد کے بہترین دفاع پر سب انسپیکٹر صادق حسین اور ان کی ٹیم کی کارکردگی کو سراہا۔
मुलाकात में आईजी पंजाब ने एसएचओ सादिक हुसैन को तारीफी सनद और कैश इनाम दिया। आईजी पंजाब ने सादिक हुसैन के बेटे एहसान सादिक से भी मुलाकात की। थाना वाफा की 4 चौकियां लखानी, जुंगी, त्रेमन और ननकानी खैबर पख्तूनख्वा बॉर्डर पर वाक़या हैं। आईजी पंजाब का कहना था कि चारों चौकियों पर पुलिस के चाको चौबंद दस्ते शब रोज़ हाई अलर्ट होकर दिफा को नाकाबिले तस्खीर बनाए हुए हैं। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं, साबिक वज़ीर आज़म शहीद बेनज़ीर भुट्टो की 16वीं बरसी पर पीपल्स पार्टी लाहौर के ज़ेर एहतमाम दुआया तकरीब का एहतमाम किया गया। पार्टी रहनुमाओं और कारकुनान ने बड़ी तादाद में शिरकत की। दुआया तकरीब का अहवाल जानते हैं इस रिपोर्ट में। में शहीद बेनज़ीर भुट्टो की 16वीं बरसी पर दुआया तकरीब हुई। रहनुमा पीपल्स पार्टी चौधरी मंजूर ने खसूसी शिरकत की। समीना खालिद घुरकी, चौधरी असलम गिल, अकबर ख्वाजा, जमील मंज, फायजा मलिक, अमजद जट, सोनिया खान, बुशरा मलिक, मुनव्वर अंजुम, हाफिज गुलाम मोहिउद्दीन, अफनान सादिक लोन शरीक हुए। जाहिद जुल्फकार खान, एडविन सोहत्रा समेत जैलों की बड़ी तादाद भी शरीक हुई। चौधरी मंजूर का कहना था इस मरतबा पीपल्स पार्टी हुकूमत बनाएगी। पीपल्स पार्टी सिंध और पंजाब से 50-50 नशिस्तें हासिल करेगी। मैं इस हल्के के लोगों को, जैलों को ये खुशखबरी दे के जा रहा हूँ कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हुकूमत बना रही है और आप तगड़े होकर हिम्मत के साथ यहाँ पे इलेक्शन लड़ें। पीपल्स पार्टी लाहौर के सदर चौधरी असलम गिल ने कहा कि पीपल्स पार्टी की लीडरशिप पाकिस्तानी अवाम के साथ जीती और मरती है। शहीद जो होते हैं वो जिंदा होते हैं, वो जनती होते हैं। इसलिए मैं समझता हूँ कि हमारा रास्ता जुल्फकार भुट्टो का रास्ता है। समीना खालिद घुरकी का कहना था पंजाब से बिलावल भुट्टो पहली मर्तबा इलेक्शन लड़ रहे हैं, इन्हें अवामी ताकत से जितवाएंगे। ऐसे लीडरों को शहीद कर देती हैं जिनके पीछे अवाम की ताकत हो, लेकिन हमें डरना नहीं, आज अहद करना है कि हमें एक बार फिर वही अवामी ताकत अपने कायद बिलावल भुट्टो के पीछे खड़ी करनी है और जीत कर हमें ये दिखाना है कि बिलावल भुट्टो अवाम का लीडर है। कारी अब्दुल सत्तार ने तकरीब के आखिर में शहीद बेनज़ीर भुट्टो और पार्टी के दीगर शोहदा के लिए दुआ करवाई। कैमरामैन राना अजहर के साथ हसन अली, सिटी 42 लाहौर। खेल के मैदान से खबर शामिल करें। एएमटी क्लब ने न्यू इत्तेफाक वनडे लीग में स्पीड क्लब को 49 रन से शिकस्त दे दी। न्यू इत्तेफाक ग्राउंड पर एटीएम क्लब ने पहले खेलते हुए 8 विकेटों के नुकसान पर 249 रन बनाए। मोहम्मद नवीद 57, अब्दुल बासित 44, मोहम्मद सलमान 43, खिजर 30 रन बनाकर नुमायां रहे। स्पीड क्लब के बिलाल खान ने 3 खिलाड़ियों का आउट किया। जवाब में स्पीड क्लब इमरान नजीर 56, शिराज अली 48 और अब्दुल मोइज 21 रन बनाकर नुमायां रहे। एएमटी क्लब के अरसलान ने 5, असद अब्बास और मोहम्मद अजीज ने 2-2 खिलाड़ियों को आउट किया। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी यूनिवर्सिटी का कॉन्वोकेशन गवर्नर पंजाब अली रहमान ने बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की। तुलबा को गोल्ड मेडल्स और डिग्रियों से नवाजा गया। टेक्नोलॉजी यूनिवर्सिटी का चौथा कॉन्वोकेशन मुनाकिद हुआ। गवर्नर पंजाब अली रहमान, वफाकी वजीर मुर्तजा सोलंकी ने शिरकत की। वीसी प्रोफेसर डॉक्टर अदनान नूर, प्रोफेसर डॉक्टर असगर जैदी, प्रोफेसर डॉक्टर आरिफ महमूद, प्रोफेसर डॉक्टर तौसीफ तौकीर, डॉक्टर याकूब, डॉक्टर सारा खावर समेत तुलबा और तालिबात और वालिदैन भी शरीक हुए। पीएचडी, एमएससी और बीएस के मजमूई तौर पर 524 तुलबा को डिग्रियों से नवाजा गया। 18 तुलबा को गोल्ड मेडल दिए गए। गवर्नर पंजाब अली रहमान ने तुलबा को कामयाबी पर मुबारकबाद देते हुए आईटी की अहमियत पर जोर दिया। आपने अपने किरदार से, अपने इल्म से, अपनी शख्सियत से न सिर्फ अपने आप को और न सिर्फ अपनी फैमिली को, न सिर्फ अपने घराने को, बल्कि अपनी विसिनिटी को, अपने घर को, अपने मुल्क को और पूरी इंसानियत को बेहतर करना है इंशाअल्लाह। वफाकी वजीर मुर्तजा सोलंकी ने कहा, अगर इस तरह की यूनिवर्सिटीज में तुलबा को तहकीक कराई जाएगी तो बहुत से चैलेंजेस से निपटा जा सकता है। जिस बुनियाद पर इस तरह की रिसर्च यूनिवर्सिटीज़ कायम हुई हैं, क्रिटिकल थिंकिंग पे, अगर इसको हम बरकरार रखें तो मेरे ख्याल में रास्ता निकल आएगा। वाइस चांसलर आईटीयू प्रोफेसर डॉक्टर अदनान नूर मियां का कहना था, ग्रेजुएट्स तुलबा अमली मैदान में कदम रखकर मुल्क और सोसाइटी की खिदमत कर सकेंगे। As we gather here today, it gives me immense pleasure to be surrounded by such gleaming faces, and with pride and gratitude I stand before you all at 4th convocation of Information Technology University,
लाहौर। गोल्ड मेडल हासिल करने वाले तुलबा ने इजहार मुसरत किया। माँ बाप की दुआएं हैं, उनकी दुआओं की वजह से इस जगह पे पहुंचा हूँ। मैं अपने टीचर्स डॉक्टर तौसीफ तकीर और डॉक्टर अली, इन दोनों का खास तौर पे शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। My excitement is now double and triple times and all thanks to my parents, to my Allah, to my friends and all my loved ones. गवर्नर पंजाब ने तुलबा के लिए हॉस्टल का भी इफ्तिताह किया। तकरीब के इख्तिताम पर मेहमानाने गिरामी को शील्ड से भी नवाजा गया। कैमरामैन राना अजहर और जामिन अब्बास के हमरा समरा फातिमा, सिटी 42। इसी के साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिलवक्त इतना ही। देखते रहिए सिटी 42।